बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान हुकूमत से एनआरओ मांग रहे हैं या फिर हुकूमत की कोई मजबूरी है कि वो इमरान खान से एनआरओ मांग रही है। हकायक क्या हैं ये आपके सामने रखेंगे और फिर कॉमन सेंस की कुछ चीज़ें हैं वो आप खुद भी समझ सकते हैं, उन पर भी तबसरा किया जाएगा। और एक चैट जो है अलीमा खानम की, इमरान खान की बहन की, वो लीक हुई है जिससे बहुत सारी चीज़ें खुल के सामने, पार्टी के अंदर धड़ाबंदियाँ, ननद बाबज की लड़ाइयाँ और इस तरह की चीज़ें जो है वो सामने आई हैं। तो इससे एक ख़ास किस्म के ज़हन की अक्कासी होती है। इमरान खान को सब जो हैं वो सोने की चिड़िया समझ रहे हैं। इस पर भी बात करेंगे। और फिर इमरान शफ़क़त साहब ने खबर दी है कि जनाब इमरान खान ने अलीमा खानम से गुफ्तगू करते हुए अपने भांजे हसन नियाज़ी को गालियां दी हैं, नंगी किस्म की गालियां। ये क्या वाकया है, इसमें किस हद तक हकीकत है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसका पस मंजर क्या है, ये मुलाकात कैसे हुई थी, ये भी हम आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले एक और मौजू है जिस पे बात करनी है। ये एक मिथ बनी हुई है, मैं तो इसको मिथ ही कहता हूँ, कि इमरान खान साहब जो हैं ये नौजवानों में बड़े मकबूल हैं। ये मिथ जो है, मुझे लगता है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने ये मिथ जो है वो तोड़ दी है। उन्होंने कुछ काम ऐसे शुरू किए हैं नौजवानों के लिए, तलबा तालबात के लिए, जिससे उनकी मकबूलियत जो है वो दिन ब दिन, रोज़ बरोज़ उसमें इजाफा होता जा रहा है। जहाँ भी जाती हैं, एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम उन्होंने शुरू किया है। जिस यूनिवर्सिटी में भी जाती हैं वहाँ जो लड़कियाँ होती हैं, स्टूडेंट्स होती हैं, उन्हें घेर लेती हैं, घुल मिल जाती हैं उनके साथ। न सिर्फ अब सरगोदा में वो गई हैं, सरगोदा यूनिवर्सिटी में। अच्छा, मरियम नवाज जो है ना, ये खुशगलू भी हैं। जब इनके बेटे की शादी थी तो उस वक्त भी इन्होंने गाने शाने गाए थे। तो अब सरगोदा यूनिवर्सिटी में इन्होंने बच्चियों के साथ मिलके मिली नगमा भी गाया है। वो जरा सुनिए कैसे गा रही हैं। पीटी वाले ने तो एक बयानिया बनाया हुआ है ना कि मरियम नवाज शरीफ और शरीफ फैमिली जो है ये अवाम में नहीं निकल सकती। मरियम नवाज शरीफ अवाम में निकलती हैं और उनका हर जगह वालेहाना इस्तकबाल होता है। अगर किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी में जाती हैं तो बच्चियां उनके लिए सेल्फी, उनके साथ सेल्फी लेने के लिए उमड़ पड़ती हैं, इर्द गिर्द इकट्ठी हो जाती हैं। ये आपने मुख्तलिफ फुटेज जो हैं उनमें देखा है। और मरियम नवाज जो स्टूडेंट्स के लिए और नौजवानों के लिए काम कर रही है, एक तो वो कर्जा स्कीम है नौजवानों के लिए, दूसरा लैपटॉप जो है वो, दूसरी केप जो है वो आने वाली है, फिर स्कूटी, फिर मोटरसाइकिल, फिर स्कॉलरशिप्स और होनहार स्टूडेंट्स जो हैं उनकी फ्री एजुकेशन, आगे की जो तालीम है उसके वादे कर रही हैं, उसके लिए इक़दामात कर रही हैं। और शायद यही वजह है कि स्टूडेंट्स में उनकी जो मकबूलियत है वो रिकॉर्ड तोड़ मकबूलियत है। सरगोदा यूनिवर्सिटी में ये एक तो उन्होंने तराना गाया और उसके बाद तकरीब के बाद जो बच्चियां उनके इर्द गिर्द इकट्ठी हुई हैं तो वो भी फुटेज आपने देखी होगी। उसके बाद वो मॉडल बाजार गई हैं और वहां लोगों ने जो उनका वालेहाना इस्तकबाल किया है वो भी देखने के लायक है। वो फुटेज भी आपने देखी होगी। और ये इसकी वजह जो अवाम में घुल मिल जाना या अवाम में जाना, उसकी वजह ये होती है, अगर हुक्मरान ऐसा करता है तो उसकी वजह ये होती है कि उसे एतमाद होता है अपने इकदामात पे, अवाम की फलाह के लिए जो वो काम कर रहा होता है उसे एतमाद होता है, जनाब ये मेरी कबूलियत भी होगी और मेरे कामों की मकबूलियत भी होगी। और दोनों काम जो है ये मरियम नवाज कर रही है और उसका ज़ाहिर है फिर फ़ायदा, यही फ़ायदा होना है। और दूसरी बात ये जो देखने में आई है कि मरियम नवाज शरीफ इंतशारी गुफ्तगू नहीं करती हैं। वो एक माँ की तरह स्टूडेंट्स को नसीहत करती हैं, अच्छा पाकिस्तानी बनने का दर्स देती हैं और मुस्बत रास्ता जो है वो उस पर चलने की तलकीन करती हैं। तो अगर यही इसी तरह इन्होंने, मेरा ख्याल किसी ने अच्छा मशवरा दिया है कि यूनिवर्सिटीज़ में जाएं, स्टूडेंट से मिलें, नौजवानों के साथ इंटरेक्शन करें, तो मेरा ख्याल है कि इनकी मकबूलियत में मज़ीद इजाफा होगा। और मिथ जो है वो तो मेरा ख्याल है वो टूट गई हुई है कि जनाब इमरान खान मकबूल तरीन है। ज़ाहिर है जनाब स्टूडेंट्स और नौजवानों को के लिए जो काम करेगा उनको तो वही अच्छा लगना है। और मरियम नवाज शरीफ और उस्मान बुज़दार का अगर मुवाजना कर ले, इमरान खान की हुकूमत का अगर मुकाबला कर ले, तो मरियम नवाज तो कोसों आगे हैं उनसे। तो ज़ाहिर है फिर उनकी मकबूलियत भी उसी अंदाज में
आगे जानी है। और दूसरी जो बात है कि एनआरओ की बातें हो रही हैं जनाब, मैं सुन रहा था टीवी चैनल पे कि एक सीनियर सहाफ़ी जो इमरान खान की मोहब्बत में बुरी तरह गिरफ्तार हैं, अंधे मुकल्लद बन चुके हुए हैं, वो ये कह रहे हैं कि जनाब हुकूमत इमरान खान से एनआरओ मांग रही है। हुकूमत ने क्यों एनआरओ मांगना है? इसके लिए उनके पास क्या दलाइल हैं जो ये लोग कर रहे हैं बात कि जनाब हुकूमत तो इसके उल्ट कर रही है, जो सूरत नजर आ रही है। अब इमरान खान ने जो शुरू में इब्तिदा में अपने मुतालबे रखे थे, एक तो जनाब ये कि जनाब हमारा 8 फरवरी वाला हम इलेक्शन जीते हुए हैं, हमारा मैंडेट हमें वापस किया जाए। फिर 26वीं आईनी तरमीम आ गई, तो इन्होंने कहा जनाब 26वीं आईनी तरमीम ख़त्म की जाए और पुराने आईनी आर्टिकल के मुताबिक सैयद मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस बनाया जाए। ये मुतालबे थे ना, 2 बड़े मुतालबे इनके। फिर बाद में जनाब ये आ गए 9 मई वाले मामले पे कि 9 मई जो है ये फाल्स फ्लैग ऑपरेशन है, इसका होना चाहिए, जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। और फिर इसमें उन्होंने 26 नवंबर को बीच में शामिल कर लिया और ये कहा कि जनाब जो मेरे कारकुन हैं, उनको जो पीटीआई के लोग गिरफ्तार हैं, उनको रिहा किया जाए। ये 2 बड़े जो इनके मुतालबे थे, मैंडेट वाला, फॉर्म 47 वाला, उससे तो पीछे हट गए, 26वीं आईनी तरमीम से पीछे हट गए। 2 मुतालबात लेके आए, जनाब ये कि 9 मई और 26 मई की जुडिशल इंक्वायरी करवाई जाए और पीटीआई के तमाम लोगों को बेशमूल इमरान खान मेरे समेत तमाम लोगों को छोड़ा जाए और एक मुज़ाकराती टीम बना दी। मुज़ाकराती टीम अनाउंस होने के बाद भी हुकूमत ने घास नहीं डाली। फिर ये जाके मिले हैं एजाज सादिक साहब से और उन्हें कहा कि जनाब आप कोई किरदार अदा करें, हमें बिठाएं हुकूमत के साथ, हम कोई बात करना चाहते हैं, 2 मुतालबे हैं हमारे सर से जनाब, ये यूनिफॉर्म 47 वाला मुतालबा तो ख़त्म, 26 मई तरमीम वाला ख़त्म, सिर्फ 2 हमारे मुतालबे के हमारे बंदे रहा करें इमरान खान को और जो जुडिशल कमीशन बना दिया जाए 9 मई और 26 नवंबर पे। तो वो खैर उन्होंने बात की, एजाज सादिक साहब ने हुकूमत के साथ बात भी की, यानी इन्होंने कि मिन्नतें तरले किए। मिन्नतें तरले कौन कर रहा है? जो एनआरओ मांग रहा होता है उसने मिन्नतें तरले करने होते हैं। अगर हुकूमत एनआरओ की ख्वाहिशमंद है कि इमरान खान के साथ को रायत करे तो फिर हुकूमत तरले मार रही होती। अब तरले मार रहे हैं पीटीआई वाले और फिर इन्होंने कहा जनाब हमारी मुलाकात करवाई, जिन्होंने कर लो जनाब, चलो मुलाकात करवा दी। उसके बाद मुलाकात के बाद जब दूसरा सेशन हुआ है, दूसरी मीटिंग हुई है मुज़ाकराती कमेटियों की, तो उसमें उन्होंने कहा जनाब आपने पिछली दफा वादा किया था कि लिख के लेके आए तहरीरी तौर पे जो आपके मुतालबे हैं। तो इन्होंने कहा जनाब उसके लिए तो हमें खान साहब से बुलवाया जाए, हम खान साहब से बात करेंगे और जनाब ऐसी जगह पे बात करेंगे जहाँ जनाब कोई हमारी गुफ्तगू और बंदा ना सुन सके, कोई वहाँ बगन के हालात ना लगे हों वगैरह वगैरह। तो ये इंतज़ार करते रहे कि जनाब हमारी मुलाकात करवा दी जाए। इन्होंने तहरीरी दरखास्त भी दी फैसल चौधरी जो इनके वकील हैं इमरान खान के, उनके तवस्सुत से कि हमारी मुलाकात करवा दी जाए, लेकिन उन्होंने ये मुलाकात भी नहीं करवाई। इसका मतलब है कि वो नहीं मरे जा रहे, मरे ये जा रहे हैं। और इसके बाद इन्होंने जनाब कहा कि तातल आ गया है, कुछ तरह की बातें शातें की, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की एक, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सलमान अकरम राजा साहब ने ये भी कह दिया कि जनाब हम अपने जो तहरीरी तौर पर, पहले ये कह रहे थे असद कैसर वगैरह जनाब तहरीरी तौर पर हमने नहीं लिख के देना, हुकूमत कहती यार हुकूमती कमेटी कहती मुकर जाते हैं, ये झूठ बड़े बोलते हैं, लिख के देंगे तो फिर गल अगे चलेगी। तो सलमान अकरम राजा ने कहा ठीक है जनाब हमारी इमरान खान से मुलाकात करवा दें, हम लिख के देने के लिए भी तैयार हैं। मुलाकात नहीं हुई। एनआरओ हुकूमत मांग रही है लेकिन इनका मुतालबा, मुलाकात वाला मुतालबा जो है वो भी पूरा नहीं कर रही। वो गए हैं गौहर अली खान साहब, वो मिल के हैं, उन्होंने फिर बात की है। जनाब खान साहब ने कहा ठीक है जनाब मुलाकात नहीं करवाते तो ना करवाएं, और अगर वो कहते हैं कि लिख के दे दें तो फिर लिख के भी दे दें आप। मुतालबात जो हैं 2 ही हमारे मुतालबात हैं। और फिर जो बैरिस्टर अली जफर है उन्होंने पार्लियामेंट के फ्लोर पे भी ये बात कर दी है। तो एनआरओ मांग रही है हुकूमत और तरले मार रहे हैं इमरान खान साहब और उनकी जो कमेटी है वो। तो इसी से अंदाजा लगा लें, ये कॉमन सेंस की बात मैं कर रहा हूं कि जनाब जिनको तकलीफ है वो मुज़ाकरात चाहते हैं, तो इससे क्या अंदाजा होता है कि तकलीफ किसको है। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं कि इमरान खान साहब जो हैं वो बड़े परेशान हैं। एक परेशानी उनकी ये भी है कि उनकी जो पार्टी है उसके अंदर इतने इख्तिलाफात हैं, जितने मुंह उतनी बातें। लेकिन एक चीज जो है वो क्लियर हो गई है, जो अलीमा खानम की जो चैट है वो लीक हुई है व्हाट्सएप पे जिन्होंने की हुई है उससे, और जो उन्होंने एक बयान जारी किया है इमरान खान साहब ने उससे,
کہ عمران خان صاحب جو ہیں مکمل طور پہ بشرا بیگم کے جو ان کی اہلیہ ہیں ان کے زیر اثر ہیں. نہ ان کے سامنے بہنوں کی کوئی اہمیت ہے، نہ پارٹی کے رہنماؤں کی کوئی اہمیت ہے. اگر کوئی اہمیت ہے ان کی نظر میں تو وہ بشرا بیگم کی ہے. انہوں نے صاف طور پہ یہ کہہ دیا ہے کہ جناب بشرا بیگم کے خلاف کوئی بات قابل قبول نہیں، کوئی بات نہ کریں ان کے خلاف. پارٹی والوں کو کہہ دیا، اپنے سوشل میڈیا کو بھی کہہ دیا. انہوں نے کہا جناب جو سوشل میڈیا پہ بشرا بیگم پہ تنقید کرتا ہے نا، بشرا بیگم تو میرے لیے لڑ رہی ہے، وہ میرے لیے اسلام آباد گئی تھی اور اس نے لیڈ کیا تھا، وہ قابل ستائش ہے. جو اس پہ تنقید کرتے ہیں وہ ہم میں سے نہیں. یہ انہوں نے فرما دیا. اور انہوں نے کہا جناب جو بشرا بیگم پہ تنقید کرتے ہیں ان کا ہمارا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، ان کے لیڈر بھی تنقید کرتے ہیں. اچھا، دوسرا انہوں نے ایک اور بات کی ہے، وہ میں نے کہا کہ جناب یو اے کی حکومت جب متحرک ہو گئی ہوئی ہے، ظاہر ہے وہ تو معافی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اب انہوں نے یہ جو ان کے وکیل ہیں فیصل چودھری صاحب، ان کے ذریعے یہ پیغام یہ بھی دیا ہے کہ جو خلیجی ممالک یعنی یو اے کے صدر کے حوالے سے جو لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں ان کا پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اب آپ دیکھ لیجئے سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا کرنے والے کون لوگ ہیں. کیا ان تمام لوگوں کو عمران خان صاحب نے آگ کر دیا ہے؟ ویسے ان میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہیں ان کے والدین کی طرف سے بھی آگ کر دیا جانا چاہیے تھا. اچھا، باقی وہ جو چیٹ سامنے آئی ہے اس میں جناب دو اس کے حصے ہیں. ایک تو علیمہ خانم کے سوشل میڈیا آپریٹر ہیں احسن الوی صاحب، ان کے ساتھ ان کی ہے، اور اس میں وہ عمران خان کو پارٹ آف گولڈ، سونے کی چڑیا کہہ لیں، سونے کا برتن کہہ لیں، جو بھی آپ نام استعمال کرنا چاہیں، وہ عمران خان کو وہ جو کہتے ہیں جناب یہ سونے کی چڑیا ہے. اور سونے کی چڑیا ظاہر ہے پھر وہ خود فائدہ اٹھانا چاہتی ہوں گی جناب سونے کی چڑیا ہے تو یہ وہ بشرا بیگم کو فائدہ نہیں، وہ چاہتی ہوں گی کہ بشرا بیگم فائدہ اٹھائے یا دیگر پارٹی فائدہ اٹھائے. اور دوسرا وہ یہ کہتی ہیں، جب ان سے کہا جاتا ہے، وہ چیٹ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عمران خان کے لیے کوئی اے سی کا مطالبہ کر دیا جائے، کوئی ہیٹر شیٹر، کوئی بڑا کمرہ، بڑا باتھ روم، تو وہ یہ کہتے ہیں نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے. یعنی ان کو بھائی کی تکلیف سے نہیں، وہ کہتے ہیں اگر ہم نے یہ ایسا کر لیا تو پھر جو ہم بیانیہ ایک بنا رہے ہیں عمران خان کی مظلومیت کا، تو وہ بیانیہ جناب کدھر جائے گا اور لوگ ان کی طرف اٹریکٹ کیسے ہوں گے. یہ ان کی ذہنیت ہے سر. یہ بات کر رہی ہے ان کی بہن. اور دوسری طرف عدالتوں میں بھی جا کے رولا ڈالتے ہیں جناب ہمیں سہولتیں نہیں دی جاتی. اور وہ جو جیل کام ہے وہ کہتے ہیں جناب جیل مینول کے مطابق ان کو مکمل سہولتیں دی جاتی ہیں. بلکہ اچھا کہتی ہیں فریج کیا کرنی ہے، ہم نے اے سی کیا کرنا ہے. وہ کہتی ہیں کہ ہم نے حالات جو ہے نارمل نہیں دکھانے، ہم نے یہ دکھانا ہے کہ جناب عمران خان بڑے تنگ ہیں جیل میں، بڑا ظلم ہو رہا ہے ان کے ساتھ. اور دوسرا جو ان کی بشرا بیگم کے حوالے سے، بشرا بیگم کے ساتھ ان کی پہلے بھی نہیں بنتی. یہ پہلے دن سے طے ہے کہ علیمہ خانم اور ان کی جو بہنیں ہیں نا عمران خان کی دوسری بہنیں، ان کی اپنی کسی بھابھی کے ساتھ بھی نہیں بنی. جمہیمہ گولڈ سمتھ کے ساتھ بھی نہیں بنی، ریحام خان کے ساتھ بھی نہیں بنی، اور بشرا بیگم کے ساتھ بھی نہیں بنی. وہ جو ایک روایتی قسم کی نندیں نہیں ہوتی، ان کا رویہ اپنی جو بھابھیوں کے ساتھ تقریباً اس طرح کا ہے. اور انہوں نے، آپ کو یاد ہوگا کہ لطیف کھوسہ کے ساتھ ان کی جو گفتگو ہے وہ آپ نے سنی ہوگی. بشرا بیگم کی جو گفتگو تھی اس میں وہ علیمہ خانم کی چغلیاں کی جا رہی ہیں، وہاں دونوں آپس میں چغلیاں کر رہے ہیں، آڈیو لیک ہو گئی تھی اور اس کی تردید بھی نہیں آئی. اور دوسری بات انہوں نے یہ کی ہے احسن الوی سے کہ وہ عدت والا کیس ہے نا، اس کو جناب اس کا مدعا ڈال دو سارا بشرا بیگم پہ. بشرا بیگم پہ اس لیے ڈال دو کہ جناب وہ اپنی بیٹیوں کو گواہی کے لیے عدالت میں نہیں لے کے ہیں، اس لیے جناب سزا ہوگی عدت والے کیس میں. یعنی وہ کوئی موقع کنوانا نہیں چاہتی کہ بشرا بیگم کے ساتھ نفرت پیدا کی جائے پی ٹی آئی کے کارکنوں کی. اور پھر آگے جا کے وہ ایک جگہ یہ بھی کہتی ہیں کہ مشال یوسف جی بشرا بیگم کے بڑی قریب ہیں اور انہوں نے ان کو ترجمان بھی رکھا ہوا ہے، ان کو وزارتیں وزورتیں وہ مشیر مقرر کروایا ہوا ہے. گاڑیاں چوری کا مسئلہ آئے دن پڑا رہتا ہے، وہاں جناب نئی گاڑی لے گی واپس نہیں کی، اس طرح کی باتیں شاتے. وہ عمران خان اور مشال یوسف سے ایک گہرے اور قریبی تعلقات کی بات کرتی ہیں. اور وہ کہتی ہیں اب 3 دن ہو گئے انہیں جیل میں آئے ہوئے اور وہ جیل سے بیٹھ کے 3 وزارتیں چلا رہی ہے. تو پھر دوسری طرف وہ جو احسن الوی صاحب ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب پھر ان کا جو ملاقاتوں کا سلسلہ ہے نا یہ روکا جانا چاہیے، اور جو ٹیم ہے عمران خان کے وکلا کی ٹیم، ان کو کہا جائے کہ ان کا نام جو ہے نا یوسف زئی کا، مشال یوسف زئی کا، وہ ملاقاتیوں میں نہ ڈالا کریں. مشال یوسف زئی اور علیمہ خانم کا کیا مقابلہ؟ وہ اس لیے ان کی مخالفت کر رہی ہیں مشال یوسف زئی کی
کہ وہ بشرا بیگم کی ترجمان ہے جو ان کے بہت قریب ہے. علیمہ خانم کی جو چیٹ کا دوسرا حصہ لیک ہو گیا نا، وہ ہے جناب ان کی علی مین گنڈا پور کے ساتھ چیٹ. وہ ایک شیر افضل مروت صاحب جو ہیں ان کے لیڈر، ان کی ایک تصویر ہے. تو وہ کہہ رہے تھے جناب مجھے کرونا ہو گیا ہے، تو وہ کرونا والی تصویر جو ہے وہ لگا کے نیچے وہ کیپشن دیتی ہیں کہ جناب جو شیر افضل گیدڑ کہتی ہیں اس کو، شیر افضل مروت کو، یعنی جو ان کی پارٹی میں معقول بات کرتا ہے نا، وہ ان کی نظروں میں مشکوک ہو جاتا ہے. اب اس کو کہتے ہیں جناب وہ گیدڑ ہے شیر افضل مروت جو ہے، اور وہ کرونا کی نئی قسم GHQ 420 کا شکار ہوا ہے. جب بھی احتجاج کی کال دی جاتی ہے تو جناب یہ بھائی صاحب جو ہے اس وائرس کا شکار ہو جاتے ہیں. اور آگے سے جو بھائی صاحب ہیں علی مین گنڈا پور صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اس نے یہ ویڈیو بغیر ماسک کے بھیجی ہے، یعنی وہ جو ویڈیو ان میں پیغام تھا کہ میں بیمار ہوں تو اس میں ماسک نہیں لگایا، اس کا مطلب یہ ہے یہ کرونا نہیں ہوا. یہ علی مین گنڈا پور صاحب کہہ رہے ہیں. اور وہ کہتے ہیں یہ فارم 47 کا قرنطینہ ہے. یہ شیر افضل مروت جو ہیں ان کی تعریفیں کر رہے ہیں علی مین گنڈا پور کی، اور علی مین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کے بارے میں جو گفتگو کر رہے ہیں وہ آپ نے دیکھ ہی لی ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں جناب انہوں نے پتہ نہیں کتنی کنال جو راضی ہے وہ فروخت کر کے وکیلوں کی فیسیں ادا کی ہیں علی مین گنڈا پور کے حوالے سے. جو شیر افضل مروت صاحب ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں. عمران خان جب سے جیل میں گئے ہیں نا، تو یہ باتیں اس وقت سے زبان زد عام ہیں. پارٹی کے اندر بھی یہ باتیں ہو رہی ہیں، پارٹی کے باہر بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ نظریں جما کے بیٹھے ہو گئے کہ ہم نے عمران خان کی جگہ لینی ہے. پرویز الہی صاحب کا نام بھی ہوتا تھا اس میں، اب پتہ نہیں پرویز الہی صاحب کہاں گئے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کا نام بھی تھا، بلکہ اب بھی ہے. اور علیمہ خانم اور بشرا بیگم، ان کی لڑائیاں اور ان کے جھگڑے اور ان کی کوششیں وہ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے. اور دوسری ایک چیز اس سے ثابت ہوتی ہے کہ پارٹی کے اندر اتفاق نہیں ہے. اور عمران خان سے کسی کو کوئی اگر بہن یہ کہہ رہی ہے کہ جناب وہ سونے کی چڑیا ہے تو پیچھے کیا رہ گیا؟ یہ چیٹ ہے سر ان کی. اور وہ میں نے اپنے ذرائع سے پتہ بھی کیا ہے چلو. لیکن دوسرا، جب مشیر جو ہیں حکومت کے رانا ثناءاللہ اس پہ پریس کانفرنس کر دیتے ہیں تو پھر تو یہ بات یقینی ہے کہ جو چیٹ ہے یہ اصلی والی ہے، 2 نمبر طریقے سے نہیں بنائی گئی. اور دوسرا جو عمران شفقت صاحب نے خبر دی ہے کہ جناب یہ حفیظ اللہ نیازی صاحب اپنے بیٹے کے لیے پریشان تھے اور پھر وہاں گئے کسی جگہ پہ، تو وہاں انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان تو آپ کے بیٹے اور اپنے بھانجے حسان نیازی کو ننگی گالیاں دیتا ہے. ہمارے پاس اس کی آڈیو موجود ہے، علیمہ خانم کے ساتھ وہ گفتگو کر رہا ہے، تو یہ ہم آپ کو دے دیتے ہیں. آپ یہ جو گفتگو ہے جو ماموں کی محبت میں مبتلا ہے، جو اندھا مقلد بن گیا ہوا ہے اپنے ماموں کا، حسان نیازی جی، آپ اسی طرح اس کو سنوا دیں جا کے. اب اس کا پس منظر کیا ہے؟ پس منظر اس کا یہ ہے کہ جب 9 مئی کے واقعے پتلون لہرائی تھی نا وہاں کور کمانڈر اس کے باہر، تو نیازی صاحب نیازی صاحب تو باپ ہیں، وہ مان نہیں رہے اس بات کو. تو پیچھے ایک نامعلوم شخص کھڑا ہوا تھا، اس نے پتلون پکڑائی تھی، تو لہرائی تو آپ کے بیٹے نے تھی نا. یہ بات جب یہ گرفتار ہوئے نا حسان نیازی، تو اس کے بعد حفیظ اللہ نیازی بڑے پریشان تھے اور ان کا خیال یہ تھا کہ ان کو لاپتہ نہ کر دیا جائے. ان کی ایک ہی خواہش تھی جس کا یہ اظہار کر رہے تھے بار بار صحافیوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، کہ یار یہ صرف یہ بتا دے کہ حسان نیازی کو کہاں رکھا ہوا ہے. پھر ایک تقریب میں یہ مجیب الرحمان شامی صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں اور سجاد میر صاحب، یہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں حفیظ اللہ نیازی کے ساتھ، اور یہ آرمی چیف سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جناب حفیظ اللہ نیازی کی جو ہے وہ متعلقہ لوگوں کے ساتھ ملاقات کروا دی جائے. تو اس کے بعد یہ ایک حساس ادارے کے نمبر 2 سے یہ حفیظ اللہ نیازی صاحب جو ہیں یہ ملنا چاہتے تھے. تو آرمی چیف نے کہا ہوگا، تو نمبر 2 کی بجائے نمبر 3 کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی. اور جو نمبر 3 تھے انہوں نے پھر ان کو ہینڈ اوور کر دیا ایک نمبر 4 کے، اور نمبر 4 نے ان کو یہ بتایا، انہوں نے وہی کہا نا، انہوں نے کہا ہوگا حفیظ اللہ نیازی صاحب نے کہ جناب میرا منڈا جڑا ہوتے بڑا سمجھدار آ، جیسے اب انہوں نے کہا ہے کہ جناب ایک پروگرام ہے کہ میرے بیٹے کے پاس 4 ڈگریاں ہیں، وہ کیسے جرم کر سکتا ہے. اور بھائی میرے سے 6 ڈگریوں والے جو ہیں یہاں ڈاکٹر جو ہیں وہ سیریل کلر سر سزائے موت پا چکے ہوئے ہیں. یہ پڑھا لکھا ہونا جو ہے اس کا جرم، جو ان پڑھ ہوتا ہے وہ مجرم ہوتا ہے.
बड़ी अजीब बात कर रहे हैं, बड़ी अजीब किस्म की दलील लेके आए हैं हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब। और इमरान खान का जो भांजा है हसन नियाज़ी, तो क्या अगर उनकी खाला ये कह रही है कि ना वो सोने की चिड़िया है, तो क्या ये उनकी जो सियासी विरासत है उसके मालिक नहीं बनना चाहेंगे? इस तरह की बातें सर हुई हैं। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा कि जनाब, वो फिर बताया गया इनको कि जनाब वो ऑडियो है अलीमा खानम और इमरान खान की गुफ्तगू है उसमें। तो वो ये कहती है कि जनाब वहाँ हसन नियाज़ी भी आया हुआ था और इमरान खान ने कहा वो क्या करने आया था? तो उसने कहा जी वो इज़हार यकजहती के लिए जैसे बाकी लोग आ रहे थे। तो वहाँ पर इमरान खान ने ना 1-2 नंगी गालियाँ, गंदी गालियाँ जिनको हम कहते हैं, वो गालियाँ दी। इमरान खान को गाली देने की आदत है। बल्कि एक डॉक्यूमेंट्री शूट कर रहे थे, तो इन्होंने वो कोई फायर करना था, परिंदा गिराना था, तो वो परिंदा पहले उड़ा दिया गया, तो इन्होंने उसको बाकायदा गाली दी और वो मेरा ख्याल है ऑस्ट्रेलिया का कोई चैनल था, उसमें चल भी गई थी गाली। उनको क्या पता इन्होंने क्या कहा है, तो वो गाली जो है चल भी गई थी। गालियाँ देनी इनको आदत है, इमरान खान साहब को। फिर इन्होंने उनको कोई गाली-शाली दी और कहा कि जनाब ये सारे मुनाफिक हैं। हसन नियाज़ी के वालिद हफीजुल्लाह नियाज़ी, उनकी नाराज़गी है इमरान खान के साथ और उनकी बहन के साथ, तो वो उनके कज़न भी हैं। तो उन्होंने कहा जनाब ये जो है ना सारे मुनाफिक हैं और ये जो बंदा है ना लड़का हसन नियाज़ी, ये हमारी बातें सुन के जाके अपने अब्बे को बताता है, हफीजुल्लाह नियाज़ी को। और हफीजुल्लाह नियाज़ी जो है वो जनाब फिर आर्मी वालों को, उनको, एस्टेब्लिशमेंट को मुखबिरी करता है। जब अलीमा खानम ये कहती है कि आपको कैसे पता ये जो बात आप कर रहे हैं, तो फिर इमरान खान साहब ने कहा कि मुझे बुशरा बेगम ने बताया है, एक दफा नहीं कई दफा बताया मुझे कि जनाब ये होता है, यहाँ की बातें जो हैं ये जाके हफीजुल्लाह नियाज़ी को बताता है और हफीजुल्लाह नियाज़ी जो है ये मुखबिरी करता है फौज को। ये सारे इसका सारा पस मंजर था। और फिर हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब के जराए से इसकी ये तस्दीक शुदा, ये मुसद्दका खबर इसको समझा जाए, ये वाली जो खबर है कि वाक़तन ऐसा हुआ। और फिर इमरान खान ने, ये भी एक खबर है कि इमरान खान ने अपने भांजे से ये कहा कि जनाब तू मेरे खिलाफ बयान शयान दे के ना निकल जाए यार, को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर के। तो लेकिन वो लड़का जो है उसने कहा नहीं जनाब मैं मामू मैं आपके साथ हूँ। तो मामू आपके साथ हो, तो फिर उन्होंने कहा कि जनाब मामू आपके हवाले से ये नुक्ता नजर रखता है, ये मुनाफिक लोग हैं, मुखबर हैं। और फिर जो हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब के ज़राए हैं उस हवाले से मैं आपको बता दूं कि जनाब ये ऐसा ही हुआ था। तो वो उनके हवाले से बकौल उनके कि जनाब उन्हें पेशकश हुई थी ये वाली ऑडियो शाडियो देने वाली, लेकिन उनके जनाब मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं। दूसरे लफ्ज़ में उन्होंने ये कह दिया होगा ना कि यार तुसी ज़बानी दस देते मैं सुन के की करना, तुसी ज़बानी दस देता मैंने यकीन है थोड़ी गल ते कि जनाब वाकई इमरान खान ने ऐसा किया होगा। इमरान खान की आदत भी है और जानते हैं कि कज़न है कि आपस बड़े करीबी तलकात रहे ने उन्होंने, एक ही घर च रहिंदे रहे ने। ते उन्हें कहा कि मैनू की जरूरत है सुनने की, जो तुसी कहंदे ठीक आ। यानी यहाँ तक कि जनाब पेशकश की हद तक बात यह कि जनाब पेशकश की थी उन्होंने, लेकिन वो मैंने इग्नोर कर दिया। मैंने कहा जनाब मुझे नहीं चाहिए, ये बस ठीक है। ये सारी सूरत हाल है। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।